नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लाइनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी 26वीं तरावी थी। आज की तरावी 30वें पारे की सूरतुन नबा से लेकर सूरतुल लैल तक की तिलावत पर मुश्तमिल। आइए हम आज की तरावी का मुख्तसर खुलासा जानते हैं, और इससे पहले आप तमाम सामीन और नाजरीन से हमारी गुजारिश है, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सदका जारिया तबलीग दीन के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कीजिए और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आज की तरावी में सबसे पहले सूरतुन नबा शुरू होती है। मक्की सूरत है, इसमें 40 आयात 2 रुकू हैं। इस सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी नेमतों का जिक्र फरमाया कि मैंने तुम्हारे लिए ज़मीन और आसमान बनाए, दिन रात, सूरज और चाँद, लेकिन फिर भी तुम ईमान नहीं लाते, तो याद रखो रोज़े क़यामत ऐसों के लिए दर्दनाक अज़ाब तैयार है, और जो लोग ईमान लाए वो कामयाब हैं और जन्नत में हर किस्म की आसाइश उनको मिलेगी। अल्लाह के हैबत व जलाल को देखकर उस दिन कुफ़ार ये तमन्ना करेंगे कि काश वो मट्टी होते। अब सूरतुन नाज़ियात शुरू होती है। ये मक्की सूरत है, इसमें 46 आयात 2 रुकू हैं। अल्लाह फरमाता है कसम है उन फरिश्तों की जो कुफ़ार की जान सख्ती से खींचेंगे और मोमिनीन की जान नरमी से कब्ज़ करेंगे। कसमों का जिक्र फरमा के अल्लाह फरमाता है काफ़रों पर अज़ाब ज़रूर आएगा। इसके बाद सूरत आबसा शुरू होती है। ये मक्की सूरत है, इसमें 42 आयात 1 रुकू है। इसमें हमें ये हुक्म दिया गया कि मुसलमान चाहे वो गरीब हो या माजूर हो, वो बड़े बड़े मालदार गैर मुस्लिमों से अफजल और आला है। कभी भी मुसलमानों पर चाहिए कि वो कैसे भी हों, गैर मुस्लिमों को तरजीह नहीं देनी चाहिए। इसके बाद जन्नतियों और जहन्नमियों की कैफियत को बयान किया गया। आगे सूरत तकवीर शुरू होती है। ये मक्की सूरत है, इसमें 29 आयात 1 रुकू है। आप रसूलुल्लाह वसल्लम ने शख्स ये चाहता हो कि क़यामत का मंज़र अपने सामने देखे तो उसे चाहिए कि वो सूरत तकवीर, सूरतुल इन्फितार और सूरतुल इंशिकाक, क्योंकि इन तमाम सूरतों में क़यामत के अहवाल को बयान किया गया कि जब सूरज का नूर ख़त्म हो जाएगा, जब तारे बारिश की तरह ज़मीन पर गिर पड़ेंगे, कोई तारा अपनी जगह बाकी न रहेगा, बड़े बड़े पहाड़ गुबार की तरह हवा में उड़ेंगे, जब गाबन ऊँटनियाँ छूटी फिरें, यानी उस रोज़ दहशत का ये आलम होगा कि उनकी परवाह करने वाला भी कोई नहीं होगा, जब तमाम वहशी जानवरों को जमा किया जाएगा, जब समंदरों को आग लगाई जाएगी, जब ज़िंदा दरगोर की गई लड़की से पूछा जाएगा कि किस वजह से तुम्हें मारा गया, जब नामा अमाल खोले जाएंगे, जब आसमान बकरी की खाल की तरह खींच लिया जाएगा, जब जहन्नम कुफ़ार के लिए भड़काई जाएगी और जब जन्नत नेकों के पास लाई जाएगी। इन तमाम का ज़िक्र फरमाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान अक़दस इरशाद फरमाता है। अल्लाह फरमाता है तुम्हारे साहिब मजनू नहीं है, बल्कि ये कुरान इज़्ज़त वाले रसूल का पर ये नबी गैब की ख़बरें बताने में बख़ील नहीं। तो अल्लाह फरमाता है फिर तुम कहाँ जा रहे हो, यानी तुम सीधे रास्ते पर क्यों नहीं आते। हज़रात गिरामी, इस आय मुबारक से ये साबित होता है कि नबियों को गैब का इल्म होता है। इसके बाद सूरतुल इन्फितार शुरू होती है। ये मक्की सूरत है, इसमें 19 आयात 1 रुकू है। इस अलामात क़यामत बयान की गई और फरमाया इंसान तूने बावजूद उसकी नेमतों करम के उसका हक़ न पहचाना और उसकी नाफरमानी की, और जो कुछ तुम कर रहे हो फरिश्ते उसको लिखते हैं और रोज़ क़यामत तुम्हें दिखाया जाएगा जिसका तुम इनकार नहीं कर सकोगे। अब सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन शुरू होती है। ये मक्की सूरत है, इसमें 36 आयात 1 रुकू है। अल्लाह फरमाता है कि कम तोलने वालों के लिए ख़राबी है, यानी जब औरों से लेते हैं तो पूरा लेते हैं और जब औरों को देते हैं तो कम तोल कर देते हैं। इससे हमें सख्ती के साथ मना किया गया। आगे सूरतुल इंशिकाक है, मक्की सूरत है, इसमें 25 आयात 1 रुकू। अल्लाह फरमाता है जब आसमान शक हो जाएगा, ज़मीन दराज हो जाएगी, उसके अंदर जो कुछ भी है मुर्दे, सोना चांदी, सब कुछ बाहर डालेगी अपने रब के हुक्म से, और जिसके दाएं हाथ में उसका नामा अमाल दिया जाए सहल हिसाब लिया जाएगा, और जिसके बाएं हाथ में होगा उसके लिए ज़िल्लत और रुसवाई होगी। सूरतुल बुरूज शुरू होती है। ये मक्की सूरत है, इसमें 22 आयात 1 रुकू। यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया कि कसम आसमान की जिसमें बुर्ज हैं, इन बुर्जों की तादाद 12 है। इसके मुतालिक हम पहले ही जान फरमाते हैं रोज़े क़यामत की कसम, रोज़े जुमा की कसम और यौम अरफा की कसम ज़िक्र फरमा कर अल्लाह ने फरमाया कि कुफ़ार पर लानत है और रोज़े क़यामत सख्त किस्म के अज़ाब में ये गिरफ़्तार होंगे। जो मुसलमान मर्दों और मुसलमान औरतों को तकलीफ़ देते हैं तो अल्लाह
فرماتا ہے ان کے لیے جہنم کی آگ کا عذاب تیار ہے۔ اس کے بعد سورۃ الطارق شروع ہوتی ہے، یہ مکی صورت ہے، اس میں 17 آیات، ایک رکوع۔ اللہ فرماتا ہے آسمان کی قسم اور رات کو آنے والے کی، یعنی ثاقب ستارے کے بارے میں اللہ نے فرمایا یہ وہ ستارہ ہے جس سے شیاطین کو مارا جاتا ہے، یہ قدرت الہی کی نشانیوں میں سے ایک نشانی۔ اس کے بعد سورۃ الاعلیٰ شروع ہوتی ہے، یہ مکی صورت ہے، اس میں 19 آیات، ایک رکوع۔ اس صورت میں اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو بشارت حفظ قرآن کی نعمت آپ کو بغیر محنت کے عطا ہوئی۔ یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک بہت بڑا معجزہ ہے کہ اتنی بڑی کتاب اور اتنی عظیم کتاب بغیر محنت و بغیر کسی تکرار و دور کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ مقدس کتاب حفظ ہو گئی، یہ آپ کا ایک بہت بڑا معجزہ بھی ہے۔ اس کے بعد سورۃ الغاشیہ شروع ہوتی ہے، یہ مکی صورت ہے، اس میں 26 آیات، ایک رکوع۔ اس صورت میں جہنمیوں کے عذاب کا کہ ان کو طرح طرح کا عذاب ہوگا، ان کے بہت طبقے ہوں گے، بعض کو زقوم کھانے کے لیے دیا جائے گا، بعض کو غسلین یعنی دوزخیوں کی پیپ کھانے کو دی جائے گی، اور بعض کو آگ کے کانٹے کھانے کو دیے جائیں گے۔ جنتیوں کا اللہ نے ذکر فرمایا کہ یہ چین سے ہوں گے، خوبصورت چشموں کا پانی ہوگا، بلند تخت ہوں گے، اور ترتیب سے رکھے خوبصورت کوزے ہوں گے، اور برابر بچھے ہوئے قالین ہوں گے۔ اس کے بعد سورۃ الفجر شروع ہوتی ہے، مکی صورت ہے، اس میں 30 آیات، ایک رکوع ہے۔ اس صورت میں قوم عاد کا ذکر ہے، یہ بہت ہی دراز قد لوگ تھے، یہ بہت ہی دراز قد والے تھے۔ قوم سمود کا ذکر جو بہت ہی طاقتور قوم تھی، فرعون جو لوگوں کو سخت سزائیں دیتا۔ قوم عاد میں شداد بھی تھا جس نے دنیا میں جنت بنانی چاہی، جس میں اس نے سونے چاندی کی اینٹوں کے محل بنائے، نہریں بنائیں، خوبصورت تخت لگائے۔ جب وہ اسے دیکھنے کے لیے آیا تو کچھ ہی فاصلے پر تھا کہ آسمان سے ایک ہولناک آواز اس کو ہلاک کر دیا، اور فرمایا گیا کہ جب ہم اس کو یعنی انسان کو اپنی کوئی نعمت دیتے ہیں تو کہتا ہے کہ میرے رب نے مجھے عزت دی، اور جب ہم انسان کو آزماش کا رزق تنگ کر دیتے ہیں تو کہ میرے رب نے مجھے ذلیل و رسوا کیا۔ اللہ فرماتا ہے ایسا نہیں کہ تم یتیم کی عزت نہیں کرتے، آپس میں ایک دوسرے کو مسکین کے کھانا کھلانے کی رغبت نہیں دیتے، میراث کا مال خود کھا جاتے ہو، مال کی انتہائی محبت رکھتے ہو۔ تو اللہ فرماتا ہے جب قیامت قائم ہوگی تو سب کچھ یہیں پہ رہ جائے گا، اور تم نے خالی ہاتھ میرے پاس، اس کے باوجود تم سوچتے کیوں نہیں ہو۔ آگے سورۃ البلد شروع ہوتی ہے، یہ مکی صورت ہے، اس میں 20 آیات، ایک رکوع۔ اس صورت میں اللہ نے اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے شہر مکہ کی قسم اس لیے نہیں فرمائی کہ اس میں خانہ کعبہ ہے، یا اس میں آب زمزم شریف کا کنواں ہے، یا اس لیے نہیں فرمائی کہ اس میں صفا و مروہ کی پہاڑیاں ہیں، بلکہ اللہ فرماتا ہے کہ اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں نے شہر مکہ کی قسم اس لیے فرمائی کہ آپ اس شہر میں جلوہ فرما ہے۔ سبحان اس آیہ مبارکہ سے یہ معلوم ہوا کہ مکۃ المکرمہ کو اگر عظمت ملی تو حضور کے صدقے سے ملی۔ حضور مکے میں ہیں تو مکہ افضل ہے، حضور مدینہ المنورہ میں ہیں تو مدینہ افضل ہے، حضور طائف میں ہیں تو طائف افضل ہے، حضور بدر میں ہیں تو بدر افضل ہے، حضور احد میں ہیں تو احد افضل ہے۔ تو غرض ہے کہ جس کو جو بھی عزت ملی، جتنی بھی عزت ملی، جو کچھ بھی ملا، وہ آمنہ کے لال جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے طفیل ملا۔ اس کے بعد سورۃ الشمس شروع ہوتی ہے، یہ مکی صورت ہے، اس میں 15 آیات، ایک رکوع ہے۔ اس صورت میں اللہ رب العزت نے سورج کے چمکنے، چاند کے آنے، رات کے چھا جانے کی قسم کا ذکر فرمایا کہ ہم نے انسان کو پیدا کیا، اچھی اور بری راہ کی پہچان اس کے دل میں ڈال دی۔ اب جس نے اچھا کام کیا وہ کامیاب ہوا، اور جس نے برے کام کیے وہ نامراد ہوا۔ اس کے بعد سورۃ اللیل شروع ہوتی ہے، یہ مکی صورت ہے، اس میں 21 آیات، ایک رکوع۔ اس صورت میں فرمایا گیا کہ بے شک تمہاری کوشش مختلف ہے، یعنی نیک لوگ عمل کرتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے، کفار اور برے لوگ اللہ کی دشمنی میں عمل کرتے ہیں۔ اس صورت میں خلیفہ بلا فصل، خلیفہ اول حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت اور شان کو بیان کیا گیا، اور آپ کے مبارک عمل کی قبولیت کی گواہی اللہ رب العزت نے دی کہ آپ کا مبارک عمل جو حضرت بلال کو خرید کر آزاد کرنا تھا، یہ محض اللہ کی رضا کے لیے تھا۔ الحمدللہ یہ آج کی ہماری تراویح کا مختصر خلاصہ ہے۔